बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज जो हम बयान करने वाले हैं, बताना चाहते हैं कि इस्लाम दरअसल है क्या। कलमा पढ़ने से ही मुसलमान नहीं बन जाता, नमाज पढ़ने से ही मुसलमान नहीं बन जाता कोई इंसान। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सारे मामला हम सुनाते आ रहे हैं। अब से पहले मेरे वीडियो हैं जो वो उसमें भी आप सब कुछ सुन सकते हैं। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, मामलात में सच्चाई और ईमानदारी की तालीम भी इस्लाम की असूली व बुनियादी तालीमात में से कुरान शरीफ से और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से मालूम होता है कि असली मुसलमान वही है जो अपने मामलात में और कारोबार में सच्चा और ईमानदार हो। मेरे प्यारे नाज़रीन दोस्तों, ईमान की जो सच्चाई है ना मेरे प्यारे नाजरीनों, ईमान की सच्चाई यही है। और कोई बोलेगा मैं मुसलमान हूँ, ऐसे नहीं चलेगा मेरे प्यारे दोस्तों। किसी मुसलमान के घर में पैदा होने से कोई मुसलमान नहीं हो जाता मेरे नाजरीनों। तो दोस्तों, चैनल को भी थोड़ा सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो। सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर थोड़ी हमारी बातें कोई भी गलत लगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाना और लाइक ज़रूर करके जाना मेरे प्यारे दोस्तों। उससे हमारा दिल खुश हो जाता है। मानते हैं हमें अच्छी तरह बोलना नहीं आता, लेकिन बातों में सच्चाई है मेरे प्यारे दोस्तों। ऐद का पक्का और वादे का सच्चा होना, यानी धोखा, फरेब और अमानत में खयानत ना करता हो, किसी का हक ना मारता हो, नाप तोल में कमी ना करता हो, झूठे मुकदमे ना लड़ता हो और ना झूठी गवाही देता हो, सूद और रिश्वत जैसी तमाम हराम कमाई से बचता हो, और जिसमें ये बुराइयां मौजूद हों। कुरान हदीस से मालूम होता है कि वो खालिस मोमिन और असली मुसलमान नहीं है, बल्कि एक तरह का मुनाफिक है और सख्त दर्जा का फास्की है मेरे प्यारे दोस्तों। अल्लाह ताला हम सब को उन तमाम बुरी बातों से बचाए। इस बारे में कुरान व हदीस में जो सख्त ताकीदें आई हैं, उनमें से चंद हमें यहाँ भी दर्ज करते हैं। कुरान शरीफ की मुनतसरी आयत है दोस्तों, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अमवालुकुम बैनकुम बिल बातिल। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ए ईमान वालो, तुम किसी गलत और नाजायज़ तरीके से दूसरों का माल ना खाओ। इसी में समझ आती है कि बिल्कुल हर चीज़ में बिल्कुल ठीक रहना चाहिए। इस आयत ने कमाई के उन तमाम तरीक़ों को मुसलमान के लिए हराम कर दिया है जो गलत और बातिल हैं, जैसे धोखा, फरेबी की तिजारत, अमानत में खयानत, जुआ, सट्टा और सूद, रिश्वत वगैरह। फिर दूसरी आयतों में है कि अलग तफसील भी की गई है। मसलन जो दुकानदार और सौदागर नाप तोल में गलत करता है दोस्तों, धोखेबाजी करता है, ईमानी बेईमानी करते हैं, उनके मुतल्लिक खसूसियत इसे खसूसियत से इरशाद है मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, बचना चाहिए हर चीज़ से दोस्तों, जब भी हमारा इस्लाम, हमारा ईमान पक्का बन सकता है। तो ठीक अपनी बातें समझ लेना मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि जो बातें हम शॉर्टकट में बताएंगे, लेकिन एकदम पक्की पुख्ता बात बताएंगे। और कुरान शरीफ ही में 2 जगह असली मुसलमानों की ये शब्द और पहचान बतलाई गई है। वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहुम व अहदीहिम राऊन। वो जो अमानत के अदा करने वाले और वादों का पास रखने वाले हैं। और हदीस शरीफ में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अक्सर खुतबों और वाजों में फरमाया करते थे कि याद रखो, जिसमें अमानत का वसफ नहीं उसमें ईमान भी नहीं, और जिसको अपने ऐद और वादे के पास नहीं उसका दीन में कुछ हिस्सा नहीं। एक यही दोस्तों है मुनाफिक की 3 निशानियां भी हैं दोस्तों। जो मुनाफिक होता है, झूठ बोलना, अमानत में खयानत करना और वादा पूरा ना करना। और अक्सर आज के दौर में वही चल रहा है दोस्तों। ये तीनों बात हर एक इंसान में आपको मिलेगी। कोई भी ऐसा इंसान अपने आप को बना बोलेगा, लेकिन उसको दुनिया की चाहत है। हाँ, मैं ये भी गवाही देता हूँ, जो दुनिया की चाहत ना रखता हो उसे इस चीज़ से शायद परहेज हो जाए।
تو تجارت اور سوداگری میں دھوکہ کے فریب کرنے والوں کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دھوکہ بازی کرنے وہ ہم میں سے نہیں اور مکروہ فریب دوزخ میں لے جانے والی چیزیں ہیں۔ یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمائے جبکہ ایک دفعہ مدینہ کے بازار میں آپ نے ایک شخص کو دیکھا کہ بچے پیچھے بیچنے کے لیے اس نے گلے کا ڈھیر لگا رکھا ہے، لیکن اوپر سوکھا گلہ ڈال رکھا ہے اور اندر کچھ تری ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ ایسے دھوکے باز ہماری جماعت سے خارج ہیں۔ بس جو دکاندار گراہکوں کو مال کا اچھا نمونہ دکھائے اور جو عیب ہو اس کو ظاہر نہ کرے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق وہ سچے مسلمان میں سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ دھوکے بازی کر رہا ہے۔ یہی میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل حرام قرار دیا ہے ایسی کمائی کو میرے پیارے ناظرینوں۔ تو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی نعمت ہو سود کے لینے والے پر اور اللہ کی لعنت ہو سود کے لینے والے پر۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی لعنت ہو سود لینے والے پر اور دینے والے۔ تو میرے پیارے دوستو، اور سودی دستاویز لکھنے والے پر اور اس کے گواہوں پر، اور اسی طرح رشوت کے بارے میں حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے رشوت کے لینے والے پر اور دینے والے پر بھی۔ ایک حدیث میں یہاں تک ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے کسی آدمی کے لیے کسی معاملے میں جائز سفارش کی، پھر اس آدمی نے اس سفارش کے کرنے والے کو کوئی تحفہ دیا اور اس نے یہ تحفہ قبول کر لیا، تو یہ بھی اس نے بڑا گناہ کیا۔ گویا یہ بھی ایک طرح کی رشوت اور قسم کا سودا ہوا میرے پیارے دوستوں۔ بہرحال رشوت اور سود کا لین دین اور تجارت میں دھوکہ بازی اور بے ایمانی اسلام میں یہ سب ایک سا طور پر حرام ہیں، اور ان سب سے بڑھ کر حرام یہ ہے کہ جھوٹی مقدمہ بازی کے ذریعے یا مہر زبردستی سے کسی دوسرے کی کسی چیز پر ناجائز قبضہ کر لیا جائے۔ تو دوستو، یہ ساری ہمارے جو اسلام میں ہے، یہ ساری باتیں ہمارے اسلام میں ہی آتی ہے میرے پیارے۔ جھوٹی قسم کھا کر کسی مسلمان کی کسی چیز کو ناجائز طریقے سے حاصل کر لیا تو اللہ نے اس کے لیے دوزخ کی آگ واجب کر دی اور جنت اس کے لیے حرام کر دی ہے۔ یہ سن کر کسی شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ وہ کوئی معمولی ہی چیز ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، اگرچہ وہ لو کے جنگلی درخت کی ایک ٹہنی ہی کیوں نہ ہو۔ میرے پیارے دوستو، ایک ٹہنی سے سب کچھ خراب ہو جائے گا، کیوں کرو گے؟ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے نصیب میں لکھا ہے اس پہ توکل کرو اور بھروسہ رکھو اس پاک پروردگار پہ میرے ناظرینوں۔ تو ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقدمہ باز کو آگاہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ دیکھو، جو شخص جھوٹی قسم کھا کر کسی دوسرے کا کوئی بھی مال ناجائز طریقے سے حاصل کرے گا، وہ قیامت میں اللہ کے سامنے کوڑھی ہو کر پیش ہوگا۔ دوستو، آپ سمجھ لینا بات کو، یہی حقیقت ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، کیونکہ یہ نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی فرمان ہے۔ اور دوستو، ہر بات میرے نبی کی باتوں پہ لبائی کا ہونا چاہیے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کسی نے کسی ایسی چیز پر دعویٰ کیا جو واقعی میں اس کی نہیں ہے، تو وہ ہم میں سے نہیں ہے، اور اسے چاہیے کہ دوزخ میں اپنی جگہ بنا لے۔ اور جھوٹی گواہی کے متعلق ایک حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صبح کے نماز میں
फारिग होकर खड़े हुए हो गए और आपने एक खास अंदाज में 3 दफ़ा फरमाया कि झूठी गवाही शिर्क के बराबर कर दी गई है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हराम चीज़ों से, हराम माल से, हराम किसी भी चीज़ से बचना चाहिए, क्योंकि एक बार तो तुम खा लोगे दोस्तों, पेट भर जाएगा, लेकिन वो ता क़यामत के लिए हश्र के मैदान में तुम्हारे लिए वो ऐसा जहन्नुम बनाएगा कि बस उसमें तुम्हें जलना पड़ेगा। तो मेरे दोस्तों, ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। अल्लाह ताला पे हमेशा हर चीज़ पे